अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन इकराम। यस्सनल कुरान नाम के आसान तफसीर का यह लेसन नंबर 4.21 है, यानी चौथे सूरे का लेसन नंबर 21 और थीम है सूरे निसा आयत 23। इसका एक पार्ट 2 है। पार्ट 1 में वर्ड बाय वर्ड ट्रांसलेशन प्रेजेंट किया गया। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हुर्रिमत अलैकुम उम्महातुकुम व बनातुकुम व अख़वातुकुम व अम्मातुकुम व खालातुकुम व बनातुल अख़ी व बनातुल उख़्ती व उम्महातुकुम अल्लाती अरज़अनकुम व अख़वातुकुम मिनर रज़ाअति व उम्महातु निसाइकुम व रबाइबुकुम अल्लाती फ़ी हुजूरिकुम मिन निसाइकुम अल्लाती दख़लतुम बिहिन फ़इन लम तकूनु दख़लतुम बिहिन्ना फ़ला जुनाहा अलैकुम व हलाइलु अब्नाइकुम लज़ीना मिन अस्लाबिकुम व अन तजमऊ बैनल उख़्तैनि इल्ला मा क़द सलफ़ इन्नल्लाहा काना गफ़ूरर रहीमा। आयत का मुकम्मल तर्जुमा देखें। तुम पर हराम की गई तुम्हारी माएँ और तुम्हारी बेटियाँ और तुम्हारी बहनें और तुम्हारी फूफियाँ और तुम्हारी खालाएँ और भाई की बेटियाँ और बहन की बेटियां और तुम्हारी वो माएँ जिन्होंने तुम्हें दूध पिलाया और तुम्हारी दूध शरीक बहनें और तुम्हारी औरतों की माएँ और तुम्हारी सौतेली बेटियां जो तुम्हारी परवरिश में हैं, तुम्हारी इन बीवियों से जिनसे तुमने सोहबत की हो। बस अगर तुमने उनसे सोहबत नहीं की तो नहीं गुनाह तुम पर, और तुम्हारे बेटों की बीवियां जो तुम्हारी पुश्त से हैं, और ये कि तुम दो बहनों को जमा करो मगर जो पहले गुजर चुका। बेशक अल्लाह बख्शने वाला मेहरबान है। मवाने निकाह। इस आयत में अल्लाह ताला उन रिश्तों का जिक्र करते हैं जिनसे निकाह करना हराम किया गया है। इनको मवाने निकाह कहा जाता है। इनको हम यहाँ पर फ्लो चार्ट में समझाए हैं। हुर्मत निकाह बेसिकली दो किस्म की होती है। एक एब्सोल्यूट प्रोहिबिशन जिसको उर्दू में हुर्मत मुअब्बदा कहते हैं, एक टेम्पररी प्रोहिबिशन जिसको हुर्मत मुअक्कदा कहा जाता है। हुर्मत मुअब्बदा के फिर मजीद 3 कैटेगरीज होते हैं। पहला है हुर्मत बसबब नस्बी क़राबत यानी ब्लड रिलेशंस के सबब, जिसको इंग्लिश में कंसैंजिनिटी कहते हैं। दूसरी कैटेगरी है हुर्मत बसबब ससुराली क़राबत यानी एफिलिएशन और एफिनिटी। तीसरी है हुर्मत बसबब रज़ाअत यानी फोस्टरेज के सबब हुर्मत। नस्बी क़राबत की हम तफसील देखते हैं, यानी कौन से रिलेटिव्स हैं जो ब्लड रिलेशंस के सबब निकाह के लिए हराम होते हैं। नस्बी क़राबत की वजह से दर्जे ज़ैल रिश्तेदारों से निकाह हराम है। उसूल यानी एसेंडेंट्स जैसे माँ, नानी, बाप, दादा और वालिदैन का आबाई व मादरी सिलसिला, यानी हमारे पेरेंट्स के पैटर्नल और मैटरनल एसेंडेंट्स हराम होते हैं। इस तरह से फ्रू यानी अपनी औलाद, अपने बेटे बेटियाँ और उनका औलादी सिलसिला, यानी हमारे डिसेंडेंट्स चाहे वो बेटे हों या बेटियाँ हों, और फिर उनके फर्दर डिसेंडेंट्स हम पर हराम होते हैं। वालिदैन के फ्रू यानी भाई बहन और उनका औलादी सिलसिला हम पर हराम होता है। और फिर दादा दादी और नानी के फ्रू यानी जैसे चाचा फूफी मामू खाला वगैरह। अलबत्ता चाचा फूफी मामू और खाला की औलाद से निकाह जायज़ है। ये तमाम मसाइल फुक़हा के नज़दीक मुत्तफ़िक़ अलैह हैं, यानी किसी भी मसलक का, किसी भी जमात का कोई इख्तिलाफ इस सिलसिले में नहीं है। इसी बात को हमने यहाँ फ्लो चार्ट में समझाने की कोशिश की है कि ब्लड रिलेशंस से कौन से रिश्ते हराम होते हैं। लेफ्ट साइड हमने मर्द के सिलसिले में तफसील समझाई और राइट साइड हमने औरत के सिलसिले में तफसील समझाई है। यहाँ लेफ्ट पर देखें, मर्द बताया गया है तस्वीर में। इसकी अपनी जनरेशन में इसकी हकीकी बहन इस पर हराम है। ऊपर जनरेशन में देखें अगर तो माँ हराम है, खाला और फूफी हराम है, और फर्दर हायर जनरेशन में देखें तो नानी, दादी और फिर उनके एसेंडेंट्स हराम हैं। इसी तरह हम मर्द के बाद की जनरेशन में देखें तो मर्द की बेटी है, भांजी है, भतीजी है और इनके फर्दर डिसेंडेंट्स इस मर्द पर हराम हैं। यहाँ औरत का चार्ट देखें। औरत के सिलसिले में उसकी अपनी जनरेशन पर अगर हम फोकस करें तो हकीकी भाई हराम है। उसके हायर जनरेशन पर गौर करें तो बाप हराम है, चाचा मामू हराम है, और फिर फर्दर हायर जनरेशन को देखें तो दादा नाना हराम है, और मजीद उनके हायर जनरेशंस एसेंडेंट्स हराम हैं। इस तरह से औरत के डिसेंडेंट्स देखें तो भांजा, बेटा, भतीजा हराम है, और फिर इनके फर्दर डिसेंडेंट्स भी औरत पर हराम है। सेकेंड कैटेगरी है ससुराली क़राबत की वजह से हराम रिश्ते, यानी ससुराली
ताल्लुक के सबब कौन से रिश्ते हराम होते हैं। ससुराली रिश्ता जिसको हम मुसाहरत कहते हैं, इसकी वजह से निकाह अबदी तौर पर हराम हो जाता है। ऐसे रिश्तेदारों की तफसील इस तरह है। बीवी के फरोड़ यानी उसकी बेटियां और उनका औलादी सिलसिला बशर्ते कि बीवी से जिनसी ताल्लुक कायम हो चुका हो, यानी अगर बीवी से हम मिस्तरी हो चुकी हो तब उसकी बेटी चाहे वो सौतेली हो, वो और उसकी फर्दर बेटियां फर्दर डिसेंडेंट्स भी आदमी पर हराम है। इस तरह से बीवी की माँ जिसको हम सास कहते हैं, नानी, दादी और उनका मादरी सिलसिला अगर बीवी से जिनसी ताल्लुक कायम ना हुआ हो फिर भी ये खवातीन हराम हो जाती हैं। यानी बीवी से जिनसी ताल्लुक कायम ना भी हो तो ये एल्डरली लोग हराम हो जाते हैं मर्द पर। वो औरतें जिनसे औलाद या सिलसिले औलाद में किसी ने वती की हो, खाह बसूरत हराम हो, यानी किसी ने जिनसे ताल्लुक कायम किया हो, अगर वो हराम ही क्यों ना हो तब भी वो मर्द पर हराम हो जाते हैं। यानी किसी का बेटा किसी खातून से जिनसे ताल्लुक रखता है, चाहे वो जायज़ हो या नाजायज़ हो, वो औरत हराम हो जाती है। वो खवातीन जिनसे बाप या उसके ऊपर के पितरी सिलसिले में किसी ने वती की हो, चाहे हराम तरीके पर हो, अपने उसूल यानी बाप दादा वगैरह की बीवियां और अपने फुरू यानी बेटे पोते वगैरह की बीवियां, ये सब महज अक़्द निकाही की वजह से हराम हो जाती हैं, खावती की नौबत ना आई हो। यानी असेंडेंट्स की बीवियां भी हराम हैं और डिसेंडेंट्स की बीवियां भी हराम हैं। सिर्फ अक़्द निकाह से ही वो हराम हो जाते हैं, चाहे उनसे अज़वाजी ताल्लुक़ कायम हुआ हो या ना हुआ हो। इन बातों को इस फ्लो चार्ट में समझाया गया है। ससुराली रिश्तों की हुर्मत, यहाँ लेफ्ट पर मर्द के लिए चार्ट बनाया गया है और यहाँ राइट पर औरत के लिए चार्ट बनाया गया है। लेफ्ट पर पहले फोकस करें। अगर मर्द की अपनी जनरेशन में देखें तो बीवी से निकाह होने पर उसकी बहन को बैक वक्त निकाह में नहीं लाया जा सकता, लिहाजा बीवी की बहन हराम होगी। और अगर मर्द की हायर जनरेशन को देखें तो बीवी की माँ, बीवी की खाला, बीवी की फूफी और मज़ीद हायर जनरेशन को देखें तो बीवी की नानी, बीवी की दादी और उनके हायर जनरेशन की खवातीन भी हराम हैं। अगर मर्द के बाद वाली जनरेशन में देखें तो बीवी की भतीजी, बीवी बेटे की बीवी यानी बहू, बीवी की बेटी यानी सौतेली बेटी मर्द की और बीवी की भांजी हराम है। और इनके डिसेंडेंट्स में जो लड़कियां हैं वो भी मर्द पर हराम होते हैं। अलबत्ता अगर गौर करें तो इस चार्ट में 5 लेडीज ऐसे हैं जिनको रेड सर्कल में बताया गया है, जैसा कि यहाँ पर बीवी की बहन है, बीवी की खाला, बीवी की फूफी, बीवी की भांजी और बीवी की भतीजी। इन 5 खवातीन के सिलसिले में ये शर्त है कि जब तक बीवी निकाह में हो इस मर्द के, ये मर्द इनमें से किसी खातून को भी निकाह में नहीं ला सकता। अलबत्ता बीवी का इंतकाल हो गया है या अलहदगी हो गई है तब बीवी की बहन से या बीवी की खाला, बीवी की फूफी, बीवी की भतीजी या बीवी की भांजी को निकाह में लाया जा सकता है। राइट साइड का फिगर देखें, यहाँ औरत को बताया गया है इसके अपने जनरेशन में, तो हम ये एज्यूम करते हैं कि इसके शौहर से इसका अज़वाजी ताल्लुक़ है। और हायर जनरेशन में देखें तो शौहर का बाप इस पर हराम है यानी ससुर, इस तरह से शौहर का चाचा, शौहर का मामू। और मज़ीद हायर जनरेशन में देखें तो शौहर का दादा, शौहर का नाना हराम है। इस तरह से औरत के डिसेंडेंट्स में अगर हम देखें ससुराली रिश्तों में तो शौहर का बेटा यानी सौतेला बेटा हराम है और बेटी का शौहर यानी दामाद और इनके डिसेंडेंट भी इस औरत पर हराम है। जिना से भी हुर्मत मुसाहरत होती है, यानी जो रिश्ते ससुराली ताल्लुक़ से हराम होते हैं वो जिना से भी हराम होते हैं। किसी औरत से वती की 3 सूरतें हो सकती हैं, यानी किसी औरत से जिनसी ताल्लुक़ की 3 सूरतें हो सकती है। अव्वल ये कि उसका इस औरत से वती करना हलाल हो यानी शौहर व बीवी हो, इससे भी इत्तेफाक हुर्मत मुसाहरत पैदा हो जाती है जिसकी तफसील हम अभी ऊपर बता चुके हैं। दूसरी सूरत यह है कि वती तो हराम हो लेकिन बाहर से गुनाह ना हो यानी शुबे की बिना पर वती की गई हो, इससे भी हुर्मत मुसाहरत साबित हो जाती है। यानी मर्द ने किसी औरत से जिनसे ताल्लुक़ कायम कर लिया है गलती से शक की बुनियाद पे जबकि वो उसकी बीवी नहीं थी, तो ऐसी सूरत में भी तमाम वो रिश्ते हराम हो जाते हैं जो कि हुर्मत मुसाहरत से साबित हैं। इसी तरह तीसरी सूरत जिना की है। हनफिया के नज़दीक जिना से भी हुर्मत मुसाहरत साबित हो जाती है, यानी बीवी के जो रिश्तेदार शौहर के लिए और शौहर के जो रिश्तेदार बीवी के लिए हराम है वही रिश्तेदार जानी और जानिया के लिए भी हराम हो जाते हैं। तीसरी कैटेगरी देखें हम एब्सोल्यूट प्रोहिबिशन में, वो है हुर्मत बसबब रज़ाअत। रज़ाअत कहते हैं दूध पीने को, यानी बचपन में किसी लड़की या लड़की ने किसी खातून का दूध पिया हो तो हम इसको कहते हैं रज़ाअत। मुद्दत रज़ाअत कितनी होनी चाहिए? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो रिश्ते नस्ब की वजह से हराम होते हैं और रज़ाअत यानी दूध पिलाने की वजह से भी हराम हो जाते हैं। हुर्मत रज़ाअत साबित होने के लिए ज़रूरी है कि बच्चे ने खास मुद्दत के अंदर दूध पिया हो। हनफिया के राजिह कौल के मुताबिक ये मुद्दत 2.5 साल है। 2.5 साल से ज़्यादा उम्र का बच्चा दूध पी ले तो हुर्मत साबित नहीं होगी।
یعنی امام ابو حنیفہ کے نزدیک بچے کی عمر 2.5 سال ہونی چاہیے. اگر اس سے بڑی عمر میں دودھ پیتا ہے تو یہ حرمت نکاح اس سے ثابت نہیں ہوگی. مالکیہ کا مسلک ابو حنیفہ کے قول کے مطابق ہے اور امام شافعی اور امام احمد کے نزدیک یہ مدت 2 سال ہے. دودھ کی مقدار کے سلسلے میں بھی مسالک میں اختلاف ہے. یہاں دیکھیں حنفیہ اور مالکیہ یعنی امام ابو حنیفہ اور امام مالک کے نزدیک حرمت رضاعت ثابت ہونے کے لیے دودھ کی معمولی مقدار کا پینا کافی ہے جو معدے تک پہنچ جائے، کیونکہ قرآن و احادیث میں جہاں رضاعت کا ذکر ہے وہاں بغیر کسی تحدید کے مطلقاً رضاعت کو باعث حرمت قرار دیا گیا ہے. یعنی امام ابو حنیفہ اور امام مالک کے نزدیک تھوڑا سا بھی دودھ اگر پیٹ تک پہنچ جائے، معدے تک پہنچ جائے تو حرمت ثابت ہو جاتی ہے، چونکہ جہاں کہیں قرآن اور حدیث میں رضاعت کا ذکر آیا ہے وہاں پر کوئی شرط نہیں ہے. مطلقاً رضاعت یعنی ایبسولوٹ رضاعت کا ہی ذکر آیا اور وہاں پر نکاح کی حرمت قائم کر دی گئی ہے. شوافی اور حنابلہ یعنی امام شافعی اور امام حنبل کے نزدیک 5 دفعہ دودھ پلانے سے حرمت ثابت ہوگی، اور 5 دفعہ سے 5 منہ مراد نہیں ہے، بلکہ عورت دودھ پلانا شروع کرے اور بچہ آسودہ ہو کر چھاتی سے الگ ہو جائے تو یہ 1 دفعہ ہوا. اس طرح 5 مرتبہ ہونا چاہیے. رضاعت سے حرام ہونے والے رشتوں کی تفصیل دیکھتے ہیں. دودھ پینے کی وجہ سے جو رشتے حرام ہوتے ہیں وہ درج ذیل ہیں. جن صورتوں میں نسب تعلق کی بنیاد پر نکاح حرام ہوتا ہے ان سب صورتوں میں رشتہ رضاعت کی وجہ سے بھی نکاح حرام ہو جاتا ہے. البتہ چند صورتیں اس سے مستثنیٰ ہیں. یعنی جیسا بلڈ ریلیشن کے سبب رشتے حرام ہوتے ہیں اسی طرح سے فوسٹریج یعنی رضاعت کے سبب بھی ریلیشنز حرام ہو جاتے ہیں، لیکن چند ایکسیپشنل کیسز بھی ہیں. دودھ پینے والے بچے کی ماں ہوگی یعنی رضائی ماں کہلائے گی، اور اس کا شوہر جس کی وجہ سے دودھ اترا ہے دودھ پینے والے کا رضائی باپ ہوگا. دودھ پلانے والی کے اصول و فروع یعنی اسینڈنٹس اور ڈسینڈنٹس اور اس کے شوہر کے اصول و فروع خواہ دودھ پلانے والی کے بطن سے ہوں یا دوسری بیوی کے بطن سے پینے والے پر اور اس کے فروع پر حرام ہوں گے. یعنی صرف رضائی ماں کے اسینڈنٹس اور ڈسینڈنٹس ہی دودھ پینے والے بچوں پر حرام نہیں ہوں گے، بلکہ شوہر کے اسینڈنٹس اور ڈسینڈنٹس بھی ان دودھ پینے والے بچوں کے لیے حرام ہوں گے. یہاں تک کہ اگر وہ ڈسینڈنٹس دودھ پلانے والی عورت کے نہ ہوں بلکہ اس شوہر کے دوسری بیویوں کے ڈسینڈنٹس ہوں تب بھی یہ دودھ پینے والے بچوں پر وہ حرام ہوں گے. رضائی رشتوں کی حرمت کی تفصیل یہاں چارٹ میں بتائی گئی ہے. یہاں دیکھیں بیچ میں مرد ہے، اس نے اس خاتون کا دودھ پیا ہے تو یہ رضائی ماں ہو جائے گی. اس کے اپنے جنریشن میں رضائی بہن اس کے لیے حرام ہوگی، یعنی رضائی ماں کی حقیقی بیٹی ہے یہ. اور رضائی ماں کے جنریشن میں دیکھیں تو رضائی ماں کے ساتھ رضائی خالہ اور رضائی پھوپھی بھی اس مرد پر حرام ہوگی. اور پھر ہائر جنریشن میں دیکھیں تو رضائی نانی اور رضائی دادی بھی حرام ہوگی. اس طرح سے مرد کے اگر ڈسینڈنٹس میں دیکھیں تو رضائی بھتیجی، رضائی بھانجی اس مرد پر حرام ہوگی. رائٹ سائڈ دیکھیں، یہ عورت نے اس خاتون کا دودھ پیا تو یہ رضائی ماں ہے. پھر اس خاتون کا بیٹا رضائی بھائی ہوگا اس عورت کا، تو رضائی بھائی نکاح کے لیے حرام ہے. ہائر جنریشن میں رضائی باپ، رضائی ماموں اور رضائی چچا حرام ہے. اور مزید ہائر جنریشن دیکھیں تو رضائی دادا اور رضائی نانا بھی حرام ہے. اس طرح سے عورت کے ڈسینڈنٹس میں اگر دیکھیں ہم تو رضائی بھانج اور رضائی بھتیجا بھی اس عورت پر حرام ہے. رضا سے حرام ہونے والے رشتوں کی مزید تفصیل دیکھیں. دودھ پلانے والی عورت پر دودھ پینے والی لڑکی کا شوہر یعنی داماد، نیز اس کے فروع یعنی اس کے ڈسینڈنٹس حرام ہوں گے. دودھ پلانے والی عورت کے اصول و فروع اس کے شوہر پر حرام ہوں گے، یعنی دودھ پلانے والی کے اسینڈنٹس اور ڈسینڈنٹس بھی داماد پر حرام ہوں گے. اور شوہر کے اصول و فروع پر دودھ پینے والے لڑکے کی بیوی نیز ان کے فروع حرام ہوں گے. یعنی اگر دودھ پینے والا لڑکا ہے تو اس کی بیوی پر بھی رضائی باپ کے اصول و فروع حرام ہوں گے. اس بات کو یہاں پر سمجھایا گیا ہے. رضائی رشتوں کی حرمت کے سلسلے میں سیکنڈ چارٹ ہے، یہاں لیفٹ پر دیکھیں. دودھ پینے والا مرد ہے، اس کی بیوی ہے. اس مرد نے اس خاتون کا دودھ پیا تو یہ شوہر کی رضائی ماں ہو گئی. اس طرح سے شوہر کا رضائی باپ ہے، یہ شوہر کا رضائی ماموں ہے، یہ شوہر کا رضائی چچا ہے، یہ شوہر کا رضائی دادا ہے، یہ شوہر کا رضائی نانا ہے. تو اس خاتون پر جس کا یہ شوہر ہے اور جس کے سارے فوسٹر ریلیشنز ہیں، یہ سارے مرد حضرات اس خاتون کے لیے حرام ہو جائیں گے. اس طرح سے رائٹ پر دیکھیں یہ دودھ پینے والی عورت ہے اور اس کے فوسٹر ریلیشنز ہیں اوپر اور یہاں نیچے، جس میں یہ بیوی کی رضائی ماں ہے، بیوی کا رضائی باپ ہے، بیوی کی رضائی خالہ، بیوی کی رضائی پھوپھی، بیوی کی رضائی دادی، بیوی کی رضائی نانی، بیوی کی رضائی بہن، بیوی کی رضائی بھانجی اور یہ بیوی کی رضائی بھتیجی. تو اس مرد کے لیے سارے فوسٹر ریلیشنز یہاں جو بتائے گئے ہیں ان خواتین سے نکاح حرام ہے. البتہ جو ریڈ سرکل میں ہیں ان سے ٹیمپرری پروہیبیشن ہے اس وقت تک جب تک یہ بیوی
نکاح میں ہو، اس سے علیحدگی ہو گئی یا اس کا انتقال ہو گیا تو پھر ان خواتین سے یہ شوہر نکاح کر سکتا ہے۔ رضاعت میں اصول ملحوظ خاطر ہے کہ شیرخوار بچہ یا بچی دودھ پلانے والے کے پورے خاندان پر حرام ہو جائے گی، مگر یہ حرمت صرف اس کی ذات تک محدود رہے گی، اس کے دوسرے رشتہ داروں تک متعدی نہ ہوگی۔ چنانچہ شیرخوار کا بھائی دودھ پلانے والی پر یا اس کی بہن دودھ پلانے والے کے شوہر یا بھائی پر حرام نہ ہوگی، لیکن دودھ پلانے والی کے رشتہ داروں کی طرف حرمت متعدی یعنی پھیلنے والی ہو جاتی ہے۔ چنانچہ دودھ پلانے والے عورت کے بال بچے شوہر نیز خود اس عورت کے بھائی بہن شیرخوار پر حرام ہو جائیں گے۔ اس بات کو ہم ایک اور چارٹ سے سمجھائیں گے۔ یہاں دیکھیں رضائی و حقیقی رشتوں کا فرق۔ یہاں پر ایک مرد ہے جس نے دودھ پیا ہے، اس کی رضائی ماں ادھر ہے۔ یہ تمام رشتے لیفٹ پر جو ہیں یہ رضائی رشتے ہیں، اور تمام جو رائٹ پر ہیں یہ حقیقی رشتے ہیں۔ یہ کہا جا رہا ہے کہ دودھ پینے والا مرد یہ رضائی خواتین کے لیے حرام ہے، یا وہ خواتین اس کے لیے حرام ہے، لیکن یہ جو حقیقی رشتے ہیں اس مرد کے یہ حرام نہیں ہوں گے ان رضائی رشتوں پر، یا یہ رضائی رشتے حرام نہیں ہوں گے ان حقیقی رشتوں کے لیے۔ مثال کے طور پر اس مرد کا حقیقی بھائی اس مرد کی رضائی بہن سے نکاح کر سکتا ہے، اس طرح سے رضائی بھائی اس مرد کی حقیقی بہن سے بھی نکاح کر سکتا ہے۔ اسی طرح اگر اس مرد کی جگہ ہم عورت کو لے لیں تو یہ سارے رضائی رشتے اس عورت سے تعلق رکھتے ہیں، اس کے حقیقی رشتہ داروں سے کوئی رضاعت کا تعلق نہیں رکھتے، لہٰذا اس عورت کا حقیقی بھائی رضائی بہن سے نکاح کر سکتا ہے اور رضائی بھائی حقیقی بہن سے نکاح کر سکتا ہے۔ عارضی حرمت کے اسباب کیا ہوتے ہیں؟ یعنی ہم نے جو پڑھا ہے اوپر وہ ایبسلیوٹ پروہیبیشن تھا، ابدی حرمت تھی، ہمیشہ کی حرمت تھی، لیکن ٹیمپرری حرمت بھی ہوتی ہے چند وجوہات کے سبب، ان کی تفصیل یہاں بتائی گئی ہے۔ حرمت کی دوسری قسم حرمت موقتہ یعنی ایک وقت کے لیے ہے، یعنی اصلا نکاح حرام نہ ہو لیکن خاص حالات کی وجہ سے ان حالات کے باقی رہنے تک نکاح ناجائز ہو۔ اس کی چند صورتیں جو مندرجہ ذیل ہیں: ایسی دو عورتوں کا نکاح میں جمع کرنا جو باہم محرم ہو، یعنی اگر ان دونوں میں سے کسی کو بھی مرد تسلیم کر لیا جائے تو ان دونوں کا آپس میں نکاح حرام قرار پائے، جیسے دو بہنیں، یعنی ان دونوں میں سے اگر ہم ایک کو مرد سمجھ لیں تو ایک بھائی ایک بہن ہو جائیں گے جن کے بیچ نکاح حرام ہے، لہذا دو بہنوں کے بیچ نکاح حرام ہے۔ اس طرح سے پھوپھی اور بھتیجی کو بیک وقت نکاح میں نہیں رکھ سکتے، خالہ اور بھانجی کو کوئی مرد بیک وقت نکاح میں نہیں رکھ سکتا۔ جو عورت کسی دوسرے مرد کے نکاح میں ہو یعنی آلریڈی میرڈ ہو، جب تک وہ اسے طلاق نہ دے دے یا قاضی اس کا نکاح فسخ نہ کر دے یا اس کی وفات نہ ہو جائے، ان صورتوں میں جب تک عدت نہ گزر جائے دوسرے مرد سے نکاح جائز نہ ہوگا۔ کسی شخص کی زوجیت میں پہلے سے 4 بیویاں موجود ہوں یا ان میں سے بعض کی عدت گزر رہی ہو، جب بھی 5ویں عورت کو نکاح میں لانا درست نہ ہوگا۔ حرمت نکاح کے اسباب میں سے کفر ہے، کسی مسلمان عورت کا نکاح کافر مرد سے نہیں ہو سکتا، اور نہ کسی مسلمان مرد کا نکاح کافر عورت سے ہو سکتا ہے سوائے یہودی اور عیسائی عورت کے، کہ ان سے کراہیت کے ساتھ نکاح جائز ہے، قرآن میں اس کی صراحت موجود ہے۔ اہم نکات دیکھیں اس تفسیر کے۔ جہالت کے اندھیرے سے ہدایت کے نور کی طرف قرآن مسلمانوں کی رہنمائی درجہ بدرجہ کرتا ہوا آ رہا ہے۔ اس آیت میں حرمت نکاح کے اہم ترین اصول و قوانین سکھائے گئے ہیں جو تا قیامت مسلمانوں پر لاگو رہیں گے۔ حرمت نکاح 2 قسم کی ہوتی ہے، ایک ابدی اور ایک وقتی۔ ابدی حرمت نکاح 3 قسم کی ہوتی ہے، نسبی، سسرالی اور رضاعی۔ نسبی حرمت میں ماں، خالائیں، پھوپھیاں، بھانجیاں وغیرہ حرام ہوتی ہیں نکاح کے سلسلے میں۔ سسرالی حرمت میں ساس، بہو وغیرہ آتے ہیں۔ حرمت رضاعت میں رضائی ماں، رضائی بہن، رضائی پھوپھی وغیرہ۔ وقتی حرمت نکاح میں بیوی کی بہن، مشرک و کافر وغیرہ آتے ہیں کہ جب تک وہ مسلمان نہ ہوں۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔